सबसे पहले पाकिस्तान। मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। नाज़रीन, पूरा सच इस मुल्क का बहुत बड़ा है। पूरा सच बोलना इतना आसान नहीं है, लेकिन रोज़मर्रा ज़िंदगी में जिस तरह से हम आपको महकमों की कारकर्दगियाँ और बेज़ाब्तगियाँ इस प्रोग्राम में दिखा रहे हैं और जिस तरीके से आपके सामने ये तमाम करप्शन की कहानी लेकर आ रहे हैं, ये इतना आसान काम नहीं है। इसमें मुशक्क़त भी होती है, मेहनत भी होती है और अपनी जान का ख़तरा भी होता है। लेकिन उसके बावजूद भी, क्योंकि एक सहाफ़ी जो होता है वो अगर पुलिस के ख़िलाफ़ बात करता है तो पुलिस दुश्मन हो जाती है, वो अगर अवाम की बात करता है या अवाम को सिखाने की कोशिश करता है तो अवाम दुश्मन बन जाती है, वो अगर बात करता है किसी भी इदारे की, किसी भी महकमे की, तो वो महकमा दुश्मन बन जाता है। एक जो ज़िम्मेदार शहरी है उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप उसको वो भी नहीं समझा सकते इस सीट पर बैठकर। जब आप किसी को नसीहत करते हैं तो वो बुरी लगती है, लेकिन मेरे मुल्क का एक बहुत बड़ा अलमिया है कि यहाँ हर चीज़ मिसमैनेज है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हम इन पर ध्यान नहीं देते, हम काम नहीं करते, ना काम करना चाहते हैं। हमारे मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया इस वक्त है चाइल्ड लेबर। बच्चों से जबरी मुशक्क़त जो यहाँ पर ली जा रही है, पूरी दुनिया में उसकी मिसाल नहीं मिलती। यहाँ बच्चे छोटी बेकरियों पर, कारखानों में, मुख्तलिफ वर्कशॉपों पे, छोटी दुकानों पर, हर जगह रेस्टोरेंट्स पे आपको काम करते नज़र आते हैं। यही नहीं बल्कि आपको सड़कों पे बच्चे जो है वो भीख मांगते भी नज़र आते हैं। इसके साथ साथ बच्चे जो है वो हाथों में नन्ही मुन्नी चीज़ें पकड़े जो है वो बेचते भी नज़र आते हैं। वो मुस्तकबिल पाकिस्तान का सड़कों पर ख्वार हो रहा है जिसने पाकिस्तान की बागडोर संभालनी थी, जिसने आने वाले अपने मुल्क को चलाने के लिए जो है वो काम करना था, जिसने पढ़ लिख कर जो है पाकिस्तान का एक नया शहरी बनकर, एक अच्छा शहरी बनकर उभरना था। लेकिन हमारे हुक्मरानों ने उन्हें तालीम से आरास्ता करने की बजाय उन्हें जबरी मुशक्क़त की दलदल में घुसा दिया। और आज वो बच्चे जो है, मासूम बच्चे जिनके हाथों में किताबें होनी चाहिए थी, वो जाकर मुशक्क़त भरा काम कर रहे हैं। वो जाकर जो है वो लोगों की वर्कशॉपों पर बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, बाइकें, ये सब ठीक करते आपको नज़र आते हैं। कहीं वो भीख मांगते नज़र आते हैं तो कहीं पर वो तकलीफ़ और अजियत में नज़र आते हैं। और मसला क्या है? मसला है मुफलिसी का, मसला है पैसे ना होने का। वालदैन मुफलिसी से तंग आकर अपने नन्हे मुन्ने बच्चों को जाकर काम पर छोड़ आते हैं और फिर वो नन्हे हाथ, वो नन्हे ख्वाब चकना चूर हो जाते हैं। और फिर वो लोग जो मेहनत मजदूरी करके किसी बड़े मुकाम पर पहुंचना चाहते हैं, उनका वो ख्वाब जो है वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि उनके हाथों में औजार होते हैं और फिर सारी ज़िंदगी उन्हीं औजारों के साथ जो है वो गुजर जाती है, उसी मुशक्क़त के साथ गुजर जाती है। ये है क्या पाकिस्तान का मुस्तकबिल? ये हम अपनी आने वाली नई नस्ल को जो है वो तोहफ़ा दे रहे हैं। इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर मोहम्मद आसिम राजा ने। आइए ये रिपोर्ट देखते हैं और उसके बाद इस पर तफसीलन बात करते हैं। कम उम्र बच्चों से जबरी मुशक्कत का रुझान बढ़ता जा रहा है। महंगाई, बेरोजगारी और मुफलिसी से परेशान वालिदैन अपने बच्चों को वर्कशॉपों, बार्बर की दुकानों, मोटरसाइकिल मैकेनिक सर्विस स्टेशन, कपड़े की दुकानों, बेकरियों और कारखानों पर छोड़ने पर मजबूर हैं। मुतलका इदारे कार्रवाई करते तो नजर आते हैं, लेकिन महंगाई से तंग वालिदैन मजबूरी के तहत अपने बच्चों को इन फैक्ट्रियों, दुकानों में छोड़ने पर मजबूर हैं। अब तो सड़कों पर भीख मांगते बच्चों की तादाद में भी खतरनाक हद तक इजाफा हो रहा है। वर्कशॉपों, दुकानों, होटल, कारखानों में कम उम्र बच्चों से मजदूरी करवाई जा रही है। कौम के मुस्तकबिल को किस कदर अंधेरों में धकेला जा रहा है, इस पर हमारे हुक्मरानों को सोचने की जरूरत है। अफसोस होता है ये फुटेजेस देखकर, ये तमाम पिक्चर्स देखकर, ये तमाम काम करते बच्चों को, मासूम बच्चों को इस तरह मेहनतें करके। यही नहीं है, अगर आप किसी रेस्टोरेंट में जाएं तो वहाँ पर इतने बड़े बड़े पतीले, बर्तन धोते नन्हे मुन्ने वो हाथ जिन्होंने पढ़ना था, लिखना था, कोई मेमार बनना था इस मुल्क का, उनको उनके साथ जो है ये मुशक्कत भरा काम जो है वो करवाते हैं। अच्छा, आज मैं आपको एक बड़ा पूरा सच बता रही हूँ, मेरी बात को गौर से सुनिएगा। तमाम वो गरीब लोग भी सुनिएगा जिन्होंने अपने बच्चों को मुफलिसी से तंग आकर जो है वो मेहनत मजदूरी पर डाल दिया है। आपके बच्चों को गरीब ही रहना चाहिए, ये प्री प्लान्ड इस मुल्क में हो रहा है। और ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि जनरेशन टू जनरेशन जो है इस मुल्क पर काबिज जो हुकूमतें हैं वो अपनी ही नस्लों को जो है वो लाकर यहाँ हम पर मुसल्लत करना चाहते हैं। और वो नहीं चाहते कि गरीब का बच्चा उठकर जो है वो कल को पाकिस्तान का वजीर आजम लगे। वो नहीं चाहते कि गरीब का बच्चा उठकर जो है वो कोई मिनिस्टर लेवल पर आए। वो नहीं चाहते कि कोई MP,
नन्हे जो है वो किसी गरीब का जो है वो बच्चा हो, वो गरीब को सिर्फ और सिर्फ जो है वो पढ़ाई से महरूम करके इन औजारों पर, इन बार्बर की दुकानों पर, इन रेस्टोरेंट्स पर, इन सड़क पर भीख मांगते बच्चों को लगाते ही इसीलिए हैं ताकि गरीब जो है वो कहीं पर भी ना हो सके और गरीब का कोई सहारा ना बन सके, गरीब की कोई आवाज बुलंद ना कर सके। लेकिन जो गरीब बच्चे पढ़ लिख जाते हैं, जब वो अपनी आवाज बुलंद करना चाहते हैं तो उनकी आवाज को भी दबाने की कोशिश की जाती है। आखिर कब तक ये तमाशा पाकिस्तान में चलता रहेगा, जहां एक आम आदमी के बच्चे को जो है वो पाकिस्तान का मुस्तकबिल बदलने पे ना लगाया जा सके, वहां मुस्तकबिल नहीं बदलते। आप लीडर उसको समझते हैं कि जो लीडर जो है वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ा हो या बड़ी बड़ी बातें करता हो या किसी यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर रहता हो, ऐसी बात नहीं है। यहां पर लीडर एक आम आदमी को होना चाहिए ताकि वो गरीब की, मजबूर की तकलीफ को और अजियत को समझ सके। हमारे लीडर्स के पास तो इतनी बड़ी बड़ी जायदादें हैं। हमारे जो लीडर्स हैं, मुझे कोई एक लीडर ऐसा बता दें जो अवामी लीडर हो और ये कहता हो कि मैंने पाकिस्तान के उन गरीब बच्चों का मुस्तकबिल बदलना है जिनसे जबरी मुशक्कत करवाई जा रही है। यहाँ पे कोई ऐसा लीडर हो जिसको आप ये कह सकें कि वो किराए के मकान में रहता है? कोई ऐसा लीडर है कि जो आते जाते जो है वो किराए की कन्वेंस इस्तेमाल करता है या पब्लिक जो है वो ट्रांसपोर्ट पर आता है? यहाँ तो सारे जो है वो बड़ी सी गाड़ियों में बैठते हैं, ब्लैक शीशों वाली बुलेट प्रूफ गाड़ियों में बैठकर अपनी जानें बचा लेते हैं और एक गरीब का बच्चा जो है वो उनके उसी टायर के नीचे आकर कुचला जाता है और वो अपनी गाड़ी रोकना पसंद नहीं करते। ये हैं आपके लीडर्स। इनके पीछे आप जो है वो अपनी नस्लों को जो है वो बर्बाद कर रहे हैं, तबाह कर रहे हैं। यहाँ पर जो है वो फिर जबरी मुशक्कत ही जन्म लेगी ना। यहाँ पर फिर जो है वो यहाँ लेबर ही आएगी और यहाँ पर कोई मजदूर का सहारा नहीं बनेगा, क्योंकि आप मजदूर को आगे बढ़ने देना नहीं चाहते। आप नहीं चाहते कि मजदूर का बच्चा पढ़े, आप नहीं चाहते कि गरीब का बच्चा आगे बढ़े, क्योंकि अगर गरीब का बच्चा आगे बढ़ गया तो फिर आपका कारोबार कैसे चलेगा? फिर आपकी नस्ल दर नस्ल जो यहाँ पर जूंक की तरह चिमटी हुई है पाकिस्तान को, आपकी नस्लें, फिर वो हमें कैसे खाएंगी और वो हम पर टैक्स जो है वो कैसे मुसल्लत करेंगी? किसी का बहनोई, किसी का भाई, किसी का रिश्तेदार, किसी का बेटा, हर बंदा जो है वो यहाँ पे हुकूमत में और हर बंदा जो है वो यहाँ पर खाने के चक्करों में है। क्या कर रहे हैं हम पाकिस्तान के लिए? ऐसे किस्मतें नहीं बदलती और ऐसे पाकिस्तान नहीं बदलेगा। जब तक मोरोसी सियासत बंद नहीं होगी यहाँ पे, तब तक पाकिस्तान की किस्मत का कोई फैसला नहीं कर सकता। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मोहम्मद आसिम राजा। हमेशा ये बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक्स जो है वो मेरे पास लेकर आते हैं और मैं, क्योंकि अपने पाकिस्तान के लिए, अपनी गरीब आवाम के लिए मेरा दिल भी धड़कता है और मैं इस कैफियत को समझ भी सकती हूँ, इसलिए जज्बात की रौ में नहीं बल्कि हकीकत की रौ में बहते हुए जो है वो अपने अल्फाज का चुनाव करती हूँ। यहाँ पर मेरे पास कोई फर्रे नहीं पड़े होते कि जिनको मैं देख देख कर जो है वो पढ़ाई करके यहाँ पे प्रोग्राम कर देती हूँ। ये मेरे दिल की आवाज़ होती है, ये मेरे अंदर की कैफियत होती है, ये मेरा वो तजुर्बा है जो मैंने पाकिस्तान में रहकर जो है वो अपनाया है और देखा है। यहाँ एक गरीब आदमी की किस्मत नहीं बदल सकती, ये मैं आपको हतमी तौर पर बता रही हूँ, क्योंकि हम इसको बदलना चाहते नहीं। हमारे पास कोई ऐसा लीडर नहीं जो इसको बदलेगा। आप मेरे से शर्त लगा लें, आपके पास कोई ऐसा लीडर नहीं है। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहम्मद आसिम राजा। आसिम साहब, यहाँ पे जो आज बच्चों के साथ सलूक किया जा रहा है, जो लेबर यहाँ पे प्रोड्यूस की जा रही है, रोज़ ब रोज़ उसमें इजाफा हो रहा है, तादाद में इजाफा हो रहा है, क्यों? आप क्या समझते हैं? मैंने अपना मौक़िफ़ दे दिया, आपका मौक़िफ़ हो सकता है इससे डिफरेंट हो, क्या कहते हैं आप? नहीं, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है डॉक्टर साहबा। पाकिस्तान में 2 करोड़ से ज़ायद बच्चे जो हैं इस वक्त चाइल्ड लेबर बन चुके हैं। अंदाजा लगा, ये 2 करोड़ की तादाद और दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, ये कम नहीं हो रही। ये 2 करोड़ वो बच्चे हैं जो हमारी वर्कशॉपों में काम कर रहे हैं, जो कारखानों में काम कर रहे हैं, जो हमें सड़कों पे भीख मांगते नज़र आ रहे हैं, जो मोटरसाइकिल मैकेनिक की दुकानों पे नज़र आ रहे हैं, जो आपको सर्विस स्टेशन पे गाड़ियां धोते हुए नज़र आ रहे हैं। ये वो नन्हे हाथ जिनमें किताबें होनी चाहिए थी, सही बात, जो अपने ख्वाबों को लेके उन्होंने आगे चलना था, उनके ख्वाबों को चिकना चूर कर दिया जाता है अभी जब वो अपनी उम्र उनकी नाबालिग होते हैं, जब वो बालिग भी नहीं हो पाते, अभी 12 साल से कम उम्र होते हैं, 7-8 साल की उम्र में उनको इन वर्कशॉपों में, इन कारखानों में, इन जो है वो दलदलों में फेंक दिया जाता है जहां से निकलना नामुमकिन है। गरीब का बच्चा हद है, अगर पढ़ लिख गया तो कहीं डॉक्टर बन गया, इंजीनियर बन गया, पायलट बन गया, लेकिन ये सियासतदान क्यों नहीं बनता? यही तो बात है कि ये जो हमारे सियासतदान हैं, इनकी हिकमत अमली ये होती है कि अगर कोई गरीब का बच्चा पढ़ना लिखना चाहे भी तो नहीं पढ़ सकता। उसकी वजह यही है कि इन लोगों ने, इन हुक्मरानों ने महंगाई इतनी कर दी,
ہم جو غریب تھے وہ غریب سے غریب سیاست کو گندا کر دیا انہوں نے. سیاست میں پڑھے لکھے شخص کا آنا محال کر دیا, کیونکہ کوئی پڑھا لکھا شخص جو ہے وہ گالیاں نہیں کھا سکتا, ابیوز لینگویج نہیں سہ سکتا, اپنی تذلیل برداشت نہیں کر سکتا, اپنے گھر والوں کی تذلیل نہیں کر سکتا. آئے دن جو لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مارے جاتے ہیں اس کو اس کے گھر والے جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتے. اس لیے لوگ سیاست میں نہیں آتے, کیونکہ سیاست کو ایک ڈرٹی پالیٹکس بنا دیا گیا. تو یہ جو ڈرٹی پالیٹکس یہاں پہ چل رہی ہے, پاکستان کا مستقبل نہیں بدلے گا. کیسے بدلے گا مجھے بتائیں. ان بچوں کا مستقبل آپ بدل سکتے ہیں؟ میں کوشش کر لوں, آپ کوشش کر لیں, 10 اور لوگ کوشش کر لیں. جس جگہ پہ 50,000 سے زیادہ NGOs کام کر رہی ہوں, اس ملک کا مستقبل ایسے سڑکوں پہ رول رہا ہوتا ہے, مجھے بتائیں. یہاں NGOs بھی اپنے مفاد کے لیے کام کرتی ہیں. 4 بچوں کو جو ہے وہ پیسے دے کے یا 4 بچوں کو کام پہ لگا کر جو ہے وہ تصویری نمائشی ایسے ہوتی ہیں اور ایسے جو ہے وہ فوٹیجیں چلتی ہیں اور ایسے جو ہے وہ ورائٹی آف دکھائی جاتی ہے لوگوں کو بلا بلا کر. کیوں کر رہے ہیں ہم یہ سارا تماشا؟ غربت اور تعلیم کی کمی جو ہے, یہ بہت سارے جو خاندان ہیں نا, انہوں نے اپنے بچوں کو کام پہ چھوڑ دیا. ایسا ہی ہے. جب آپ کی 2 وقت کی روٹی پوری نہیں ہوگی, اور میں سب سے بڑی بات کرتا ہوں, ان جو بڑے مافیا ہیں جو تعلیم سے وابستہ ہیں, جنہوں نے اپنے کالجز بنا لیے, جنہوں نے, اچھا مجھے یہ بتائیں, مافیا پروڈیوس کون کرتا ہے؟ مافیا پروڈیوس کون کرتا ہے؟ مافیا پروڈیوس کرتا ہے سرمایہ دار مافیا پروڈیوس کرتا ہے. جب ہم مافیا کے خلاف بات کرتے ہیں تو یہاں بھی ہماری دشمنی شروع ہو جاتی ہے. ڈاکٹر صاحبہ, کبھی بھی آپ مجھے یہ بتائیں, یہ جو جتنے بھی بڑے بڑے اسکول کالجز ہیں جو پرائیویٹ ہیں, کبھی بھی آپ نے ان میں دیکھا کہ کبھی انہوں نے یہ لسٹ لگائی ہو کہ جی یہ جو 50 بچے ہیں یہ غریب ہیں, یہ ان غریبوں کے لیے مختص ہے؟ یہ جتنے بڑے بڑے 10 سیٹیں, یہ کبھی دیکھا ہے؟ بلکہ ان کی فیسوں میں ڈبل سے ڈبل اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, اور وہاں پڑھیں گے ہی امیر کے بچے. سر چھٹیوں تک کی فیسیں جو ہے وہ ماں باپ سے وصول کر رہے ہیں, 2 مہینے کی کٹی فیسیں دیں. جی بالکل, کٹی فیسیں دیں. اور ان کے جو فیسوں کی مد میں کروڑوں روپے اکٹھا کرنے کے بعد بچہ کیسے پڑھے گا؟ اور اس کے بعد ستم ظریفی بہت بڑی یہ ہے کہ ان کو جو ہے وہ سروسز چارجز کے نام پر اور کتابوں کے نام پر اور پیپر منی کے نام پر پتہ نہیں کیا کیا فیسیں وصول کی جاتی ہیں, وہ الگ ہیں. جس ملک پہ تعلیم کو بیچنا شروع کر دیا, جس ملک میں تعلیم کاروبار بن جائے, اس ملک کے بچے پھر یہی کریں گے نا. اس ملک کے بچے جو ہے وہ سڑکوں پہ اسی طرح رولیں گے. یہی وجہ ہے کہ ہم لوگوں نے تعلیم سے دور کر دیا. غریب جو ہے وہ اپنے بچوں کو پڑھا نہیں سکتا. بال کاٹ رہا ہے یہ بچہ, جو ایک شخص کے بال کاٹ رہا ہے, یہ بڑا ہو کے بھی بال ہی کاٹے گا. جی بالکل. اس نے کوئی منسٹر نہیں لگ جانا, اس نے بال ہی کاٹنے ہیں. یہ بچہ جو اس وقت ٹائر ٹھیک کر رہا ہے بائک کا, یہ بچہ ساری زندگی اور بڑے ہو کر بھی ٹائر ہی ٹھیک کرے گا, ایک مکینک ہی رہے گا. اس کی قسمت میں یہی لکھا گیا ہے, کیونکہ اس کی قسمت لکھنے والوں نے یہی لکھ دیا ہے. کیونکہ اسے پڑھنے کا حوصلہ نہیں نا, اسے آگے کیسے بڑھے گا؟ آپ کے پاس اگر ڈگری نہیں ہوگی تو آپ کو تو کہیں نوکری نہیں ملے گی. ہنرمند افراد کو تو یہاں سمجھتے کچھ نہیں. ہنرمند بندہ تو یہاں پر ایک غریب آدمی ہے, ایک مجبور آدمی ہے, اس کی تو کوئی ویلیو ہی نہیں ہے. تو جس ملک میں آپ ہنر کو جو ہے وہ ضائع کر دیں, جس ملک میں آپ پڑھے لکھے لوگوں کو ضائع کر دیں, ایون ہم جیسے پڑھے لکھے لوگ, PhD لوگ جو ہے وہ بیکار پھر رہے ہیں, بیکار ہی ہے نا, بیکار پھر رہے ہیں. اور اتنے جو ہے وہ ہاتھوں میں ڈگریاں لے کر جو ہے وہ یہاں پہ کوئی ایسی جابس نہیں ہے, اور ایوانوں میں کون بیٹھا ہوا ہے سر؟ انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کے مطابق کی رپورٹ کے مطابق جو ہے پاکستان 3 نمبر پر ہے, جہاں پہ بچوں کی تعداد جو ہے وہ کام کاج میں زیادہ ہے, جس میں سب سے زیادہ جو تعداد ہے 3 نمبر پر وہ پاکستان ہے. ہمیشہ سے ہی پاکستان ایسی چیزوں میں 2، 3 انہی نمبروں پر کیوں آتا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ ہمارے جو بچے جنہوں نے بڑے ہو کر جو اپنے سہانے خواب بنانے تھے, جنہوں نے پائلٹ بننا تھا, جنہوں نے ڈاکٹر بننا تھا, وہ صرف امیر کے بچے ہیں. غریب کا بچہ غریب سے غریب تر ہوتا چلا گیا. وہ آپ اب دیکھیں کہ بڑھتی ہوئی تعداد بچے جو ہے وہ اپنے تھیلے لے کے لٹکائے ہوئے اس میں کوڑا چنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. غریب کے بچے سے پوچھے نا, بیٹا آپ نے بڑے ہو کے کیا بننا ہے؟ وہ حد ہے, کوئی کسی کو اگر یاد ہو تو ڈاکٹر بننا ہے, ادروائز جو ہے وہ کسی نے جو مکینک بننا ہے, کسی نے الیکٹریشین بننا ہے, کسی نے پلمبر بننا ہے, کسی نے کچھ بننا ہے, کسی نے کچھ بننا ہے, کیونکہ انہوں نے نہیں پڑھنا. ان کے پاس سورسز نہیں ہے کہ وہ پڑھائی کر سکیں. تو جس کے پاس تعلیم دینے کے پیسے نہیں ہیں, جس کے پاس تعلیم حاصل کرنے کے پیسے نہیں ہیں, وہ پھر یہی کرے گا. میں نے دیکھا جب ایک پروگرام کیا میں نے مزدوروں کے اندر جا کے, جو ان کے اڈے بنے ہوتے ہیں جہاں پہ یہ صبح سویرے بیٹھے ہوتے ہیں, آپ بھی میرے ساتھ ہی اس پروگرام میں ہم نے کیا, تو ہم نے دیکھا کہ ایک آدمی جو غریب تھا اس نے کہا کہ میں نے اپنے بچوں کو 5 بچوں کو اسکول سے ہٹوا لیا ہے, کیونکہ میرے پاس جو گھر کا کرایہ دینے کے پیسے نہیں ہیں, میں فیسیں کہاں سے افورڈ کروں.
تو میں ابھی یہی بات کر رہا تھا کہ یہ جو پرائیویٹ سکول ہیں یہ کم از کم ہر سکول 10 بچے جو ہے یہ سمجھ لیں یہ ڈونیشن ہی کر لیں نا, ڈونیٹ کر لیں, یہ اور ڈونیشن کر لیں. پرائیویٹ سکول والے جو کاروبار کر رہے ہیں, جنہوں نے تعلیم کو کاروبار بنا دیا, وہ یہ جو ڈونیشن والا کام کریں گے. وہ 10 بچے اگر لے لیں نا, اڈاپٹ کر لیں کہ جی ان بچوں کو, غریب بچوں کو ہم نے پڑھانا ہے اور فری پڑھانا ہے, یقین کریں ہمارے ملک کی حالت بدل سکتی ہے. اور یہ کام بچوں کو حقارت کی نظر سے دیکھ دیکھ کے مار دیں گے. اور یہ ہمارے حکمرانوں کے لیے بھی ہے میڈم, کہ حکمرانوں کے لیے بھی ہے ڈاکٹر صاحبہ, کہ وہ حکمران ایک حکمت عملی طے کریں کہ ہم نے ان بچوں کو تعلیم دینی ہے. ان پرائیویٹ سکولوں کو بھی باؤنڈ کریں کہ وہ 10 بچے ہر سکول پڑھانے کا پابند ہو غریب کو. پہلے میں یہ کہتی تھی کہ یہ حکمت عملی نہیں بناتے, یہ پالیسی نہیں بناتے. اب مجھے سمجھ ہی آئی اس پروگرام کو کرنے کے بعد کہ حکمت عملی بھی بنتی ہے اور پالیسی بھی بنتی ہے, لیکن بنتی کچھ اور ہے. جو ہو رہا ہے وہی بنتی ہے پالیسی. اسی وجہ سے ہمیں سب کچھ یہ ایسا ہی نظر آتا ہے. یہ پالیسی بنائی گئی ہے کہ غریب کا بچہ جو ہے وہ نہیں ایوان میں آ سکتا. یہ پالیسی ہے, یہ پالیسی ہے کہ یہاں کا وزیر اعظم جو ہے وہ غریب کا بچہ نہیں ہوگا کبھی. اگر غریب کا بچہ آ جائے گا تو ان کے بچے کہاں جائیں گے؟ اصل مصیبت تو یہی ہے ہمارے ملک میں. اچھا, ان کے بچے نہ بھی آنا چاہیں پالیٹکس میں تو بھی انہیں زبردستی لایا جاتا ہے کہ ہماری نسل در نسل جو ہے وہ اس ملک کے ساتھ جو ہے وہ جڑی رہے اور ہم جو ہے وہ کسی طریقے سے یہاں سے ہٹے نہ. موروثی سیاست. جی بالکل, اسی تو یہی تو بات ہے کہ ہم غریب کے بچے کو لے کے جانے نہیں چاہتے ایوانوں میں. کبھی دیکھا آپ نے کہ غریب کے, اب ٹکٹوں کی بھی آپ نے دیکھا کہ بھی الیکشن ہو رہے ہیں, کروڑوں روپے کی ٹکٹوں کی وہ آ رہی ہے کہ جی ٹکٹیں بک رہی ہیں. تو غریب کا بچہ تو بیچارہ 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکے گا, تو وہ کیسے لے گا ٹکٹ؟ کبھی دیکھا کہ غریب کے بچے کو بھی کبھی ایوان میں آتے ہوئے بہت ہی شاذ و نادر کوئی ایک آدھ واقعہ ہو گیا ہو, لیکن ہمارے جو ایوانوں میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ امیر سے امیر تر ہیں اور انہی کے بچے جو ہے وہ ایوانوں میں آتے ہیں. بڑی امیدیں تھی لوگوں کو کہ خان صاحب آئیں گے, ملک کا مستقبل بدلے گا, غریب آدمی کا جو ہے وہ مستقبل بدل جائے گا, چیزیں بدل جائیں گی. کچھ نہیں بدلے گا, کچھ بھی نہیں بدلے گا. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ کہ جو اس دفعہ ٹکٹوں کی بندر بانٹ ہوئی ہے نا, اس میں پھر ان لوگوں کو نگلیکٹ کیا گیا جو بہت زیادہ کام کرنے والے لوگ تھے, جنہوں نے اپنے آپ پر شیل کھائے, جنہوں نے اپنی تکلیفیں برداشت کی, جنہوں نے اذیتیں برداشت کی, انہیں نگلیکٹ کر کے پیسے والے بندوں کو جو ہے ٹکٹیں فروخت کر دی. آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ جو ٹیم ہی اسٹرانگ نہ ہو وہ آ کے پاکستان سنبھالے گی؟ یہ بھی نہیں سنبھال سکتے. جو پہلے بیٹھے ہیں وہ بھی نہیں سنبھال سکتے. یہ پاکستان اب ان ہاتھوں میں نہیں سنبھل سکتا. یہاں پر جو ہے وہ یہ سب چیزیں جو ہے وہ مجھے نہیں لگتا کہ اب مینیج ہو پائیں گی. اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے میں آپ کو بتا دوں, سیدھی صاف بات ہے. جو بندہ آپ کو یہ کہہ رہا ہے نا کہ آنے والے وقت میں بہت اچھا ہو جائے گا, سب چیزیں جو ٹھیک ہو جائیں گی, وہ آپ کو لالی پاپ دے رہا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ عوام میں شعور نہیں ہے. ہماری عوام سوئی پڑی ہے. ایک مردے کی جیب سے آپ جو مرضی نکال کے لے جائے, پیسہ, اس کی دولت جو مرضی لے جائیں, اسے کیا پتا بندہ مر چکا ہے. اسی طرح ہماری عوام مر چکی ہے. انہیں نہیں پتا کہ ہمارا سرمایہ کس طریقے سے جو ہے وہ دونوں ہاتھوں سے حکمران لوٹ رہے ہیں, اور ہمارے بچوں کو جو ہے وہ سڑکوں پہ بھیک مانگنے کے لیے جو ہے انہوں نے تیار کر دیا ہے, چھوڑ دیا. ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ اللہ معاف کرے جو ہے وہ پتہ نہیں کس اذیت اور تکلیف میں اس ملک میں زندگی گزاریں گی, کیونکہ پلاننگ ہو چکی ہے, پالیسیز بن چکی ہیں. تو آپ کیا کریں گے؟ عوام تو جاگ ہی نہیں رہی. عاصم صاحب, عوام تو جاگ ہی نہیں رہی نا. بالکل, عوام بیچاری کو اس چھوڑا ہی نہیں نا, ان لوگوں نے اس طریقے کا نہیں چھوڑا کہ وہ کچھ بات بھی کر سکے. جو بات کرتا ہے اس کی بات کو دبا دیا جاتا ہے, اس پہ تو ایف آئی آر کٹ جاتی ہے. کریں بات, آپ کسی جگہ پہ بیٹھ کے کر لیں بات, آپ پہ ایف آئی آر کٹ جائے گی. یہ ان لوگوں کی بات ہی یہ ہے کہ کسی بھی صورت میں اس غریب آدمی کو انہوں نے اوپر نہیں آنے دینا. میں آپ کو بتاؤں, شاپس اینڈ اسٹیبلشمنٹ جو ایکٹ ہے 1969 کا, اس میں واضح طور پر لکھا ہے کہ 12 سال سے زیادہ, جو 14 سال سے زیادہ عمر کا بچہ ہے, وہ کسی صورت بھی شاپ پر کام نہیں کر سکتا. ہمارے ادارے سے ہو گئے, لیبر ڈپارٹمنٹ سے ہو گیا, جس کا کام ہی ہے کہ اس نے دکانوں پہ جانا ہے, جہاں پہ بچہ کام کر رہا ہے وہاں پہ انہوں نے چلان کرنے ہیں, جرمانے کرنے ہیں, اور دوبارہ باؤنڈ کرنا ہے کہ بچے کو دوبارہ اپنے کام پر نہیں رکھنا. ہمارے جو ادارے ہیں وہی جو ہے وہ اس صورتحال کا شکار ہیں کہ انہوں نے جانا ہے, اپنی جیبیں گرم کرنی ہے اور سو جانا ہے. اچھا دیکھیں, چائلڈ پروٹیکشن بیورو بنایا, لیبر کے حوالے سے جو ہے وہ بچوں کی لیبر ڈپارٹمنٹ موجود ہے, ڈپارٹمنٹ بنایا. یہ سب جو ہے وہ اپنے اپنے طریقے سے کام کر رہے ہیں. کسی کے پاس 100 بچہ ہے, کسی کے پاس 500 بچہ ہے, کسی کے پاس 1000 بچہ ہے. لیکن کیا کروڑوں بچوں میں یہ 100, 500, 1000 بچے کوئی معنی رکھتے ہیں؟ یہ کام ہے جو ہو رہا ہے. یعنی آپ آٹے میں نمک کے برابر کام کر رہے ہیں, اور شور آپ اتنا مچا رہے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں یہ ڈپارٹمنٹ جو ہیں وہ کتنی انہوں نے سارے بچوں کو جو ہے وہ ٹیک اوور کر لیا ہے. آپ کے پاس اتنے بڑے محکمے ہونے کے باوجود آپ کے پاس جو ہے وہ چائلڈ لیبر موجود ہے. تو یہ لمحہ فکری ہے, آپ اس کا جواب دیں.
کہ ایسا کیوں ہے. इनके वालिदैन इनको गुर्बत से तंग आकर अगर इन कामों पे छोड़ के जाते हैं तो रियासत क्यों के जिम्मेदारी नहीं लेती. यहाँ रोज़ ब रोज़ जो है वो हमारी जाहिर है कि बढ़ रही है, आवाम बढ़ रही है, रोज़ ब रोज़ जो है वो लोग बच्चे पैदा भी हो रहे हैं, लोग मर भी रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी करोड़ों में जा पहुँची है तादाद. इनके लिए वसाइल कैसे क्रिएट करेंगे आप? जी बिल्कुल, वसाइल भी तो होने चाहिए. इनको बचाया जा सकता है. अब भी हमारे मुल्क को, हमारे इन बच्चों को जिनके हाथों में हमें आज औजार नज़र आ रहे हैं, इनके हाथों में किताब और साफ़ सुथरे कपड़े पहने हुए स्कूल जाते हुए ये बच्चे नज़र आ सकते हैं. थोड़ी सी इसमें हिकमत अमली बनाने की हुकूमत को ज़रूरत है. वो सबसे पहले जो है इनको तालीम देने के लिए कोई हिकमत अमली बनाए, इनकी तालीम का इंतज़ाम करे, इनको फ्री ऑफ कॉस्ट पिक एंड ड्रॉप दे. क्योंकि देखें जब घर से जाने के लिए किराया नहीं है, वो किस तरह जाएगा बच्चा स्कूल पढ़ने? उसके पास यूनिफॉर्म के पैसे नहीं है, वो कहाँ से लेगा यूनिफॉर्म? भाई ये किताबों के पैसे नहीं है. यही फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो बसेस चला दें उन लोगों के लिए जो बेचारे अफोर्ड नहीं कर सकते. फ्री ऑफ कॉस्ट काम करें इस मुल्क में, आप अपने आप को सर्व करें इस मुल्क में जो कर सकते हैं. अगर हम कुछ कर सकते हैं, हम बोल के कर सकते हैं, तो हमें जुबान हिलानी चाहिए. कोई अपने पैसे से कर सकता है तो उसे करना चाहिए. हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि गरीब का इतना टैक्स इकट्ठा करके जो अपने महल बना रहे हैं, अब बस कर जाओ. ये लालच दौलत का बढ़ता चला जाता है, ये नहीं ख़त्म होता कभी ज़िंदगी में. ये कब्र में जाके इसने जो है वो जान छोड़नी है. लेकिन लालच किसी भी चीज़ का हो बुरा होता है. अवाम के लिए सोचें, अवाम की इन गरीब बच्चों के लिए सोचें, गरीबों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो कन्वेंस का एहतमाम कर दें. चलें जी, लाहौर शहर से इसका जो है वो आगाज़ करें. चंद मुखय्यर हजरात अपने साथ मिला के हुकूमत पाकिस्तान जो है वो एक ऐसा प्रोजेक्ट लॉन्च करे कि जिसमें जो है वो इनके आने जाने के कन्वेंस के जो है वो अखराजात बचें. कितना आसान है. आप लोगों के लिए कोई मुश्किल नहीं है. आप सरकारी मुलाजमीन को भी तो ये फैसिलिटेशंस देते हैं ना, उनके लिए भी तो आपके पास जो है वो बसेस मौजूद हैं, तो इनके लिए क्यों नहीं? सिर्फ ये कर देना कि हर प्राइवेट स्कूल, हमारे एक मोहल्ले में 10-10 स्कूल हैं. सही कह रहे हैं. जो प्राइवेट स्कूल हैं और इतना बड़ा माफिया है कि लूट रहे हैं लोगों को. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. बच्चों के पेरेंट्स जो है वो परेशान दुहाई देते नजर आते हैं कि फीसें इतनी ज्यादा हैं. आप ये ना समझें कि बड़े स्कूलों की फीसें ज्यादा हैं, अब तो छोटे स्कूलों की भी फीसें ज्यादा हैं. और वहां पे अगर एक स्कूल में 10 बच्चे भी आ जाए ना, तो मेरा ख्याल है कि इतने ज़्यादा स्कूल हैं कि वो जो बच्चे हैं ना, ये जो स्कूलों में ये जो जा रहे हैं काम पे, हाँ, ये जो हमें बार्बर की दुकानों पे नज़र आ रहे हैं, वर्कशॉपों में नज़र आ रहे हैं, ये कम से कम आधी तादाद ख़त्म हो जाएगी. 1 करोड़ बच्चा वापस स्कूलों में जाएगा. ये 1 करोड़ बच्चा वो है जिनके वालिदैन अफोर्ड नहीं कर सकते, सिर्फ फीस अफोर्ड नहीं कर सकते. सही बात है. मेरी कई वालिदैन से जब बात हुई, जो बच्चे पढ़ रहे हैं, जो बच्चे काम कर रहे हैं ये वर्कशॉपों में, उनका कहना यही है कि यार हमारा दिल नहीं करता. हो सकता है आसिम साहब कि इनके लिए अलग से जो है वो स्कूल प्रेजेंट किए जाए और ऐसा स्कूल हो जहां पर इनको हुनर भी सिखाया जाए और ये एक ही छत के नीचे वहीं से उतनी ही उजरत लेकर जो है वो अपने घर जाएं, पढ़े भी वहीं पे और उसके बाद जो है वो अपना काम भी वहीं पे करें. इस तरह हम अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए जो है वो चीज़ें प्रोड्यूस भी कर पाएंगे, जनरेट कर पाएंगे और बाहर के मुल्क में भी हम इन बच्चों को जो है वो भेज पाएंगे कि ये जाकर अपनी जो है वो कारकर्दगी और अपनी चीज़ों से जो है फैसिलिटेट हो सकें और अपनी ख़ानदान को जो है वो स्टेबल कर सकें. ये भी तो प्रोजेक्ट जो है वो हुकूमत पाकिस्तान स्टार्ट कर सकती है. इनके पास अच्छे मशवरे देने वाले लोग नहीं हैं. इतनी अच्छी बात आपने की है, इतनी डॉक्टर साहब अच्छी बात की है कि अगर इस पे अमल दरामद हो जाए ना, यकीन करें हमारे मुल्क की हालत बदल सकती है. सर मैं कहती हूँ आप फ्री ऑफ कॉस्ट मुझसे मशवरे ले लें. इनके गरीब का मुस्तकबिल कैसे बदलना है और गरीब आदमी की जिंदगी कैसे बदलेगी, मैं बाहैसियत माहिर नफ्सियात आपको वो मशवरे दे सकती हूँ कि आप अपने पाकिस्तान के गरीब आदमी की जिंदगी, क्या उसकी जिंदगी, उसके साथ नस्लों की जिंदगी बदल सकते हैं. बिल्कुल सही. लेकिन हम काम नहीं करना चाहते. काम नहीं करना हम चाहते ही नहीं है कि गरीब का बच्चा स्कूलों में आए. हम चाहते नहीं हैं कि गरीब का बच्चा पढ़े लिखे. अपना फर्ज अदा कर रही हूँ मैं, जहाँ तक हो सकता है मैं इन बच्चों के लिए भी, स्ट्रीट चाइल्ड्स के लिए भी और तमाम ऐसे जो है वो यतीम बच्चे जो मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस में पढ़ रहे हैं, जा रहे हैं, मैं जो कर सकती हूँ कर रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह. लेकिन मैं एक अकेली बंदी कितना कर सकती हूँ, और भी मेरे साथ जो और लोग हैं वो भी कर रहे हैं. लेकिन हुकूमत पाकिस्तान को कुछ करना है. हमारी हुकूमतों को इन चाइल्ड लेबर्स के लिए जो है वो खास ऐसे स्कूल प्रोड्यूस करने हैं जहां पर इनको उजरत भी मिल सके और जहां पे बच्चे पढ़ भी सके और जहां से इनको बाहर के ममालिक में जाके अपने टैलेंट को यूटिलाइज करने का मौका भी मिल सके. ये चीज़ें हैं और ये करने वाले काम है जो हमें करने हैं. अच्छा. हमारे पास बिल्डिंग्स भी मौजूद है, हमारे पास सब कुछ मौजूद है. इनका मुस्तकबिल कैसे बदलेगा, आज के पूरे सच प्रोग्राम में मैंने आपको एक छोटा सा मशवरा
مشورہ دیا ہے. اس چھوٹے سے مشورے میں اتنی بڑی جو ہے وہ آپ کے لیے کامیابی ہے اگر آپ یہ کر جائیں. اچھا فی بچے کے لیے نا اسکولوں میں آنے کے لیے یہ 2000 روپے وظیفہ مقرر کر دیں کہ جی جو بچہ اسکول آئے گا اس کو 2000 روپے نقد ہر مہینے ملے گا. آدھے سے زیادہ بچے آپ کے واپس اسکولوں میں آ جائیں گے. وہ جو بچے 5000 7000 روپے میں کسی شاپ پہ کام کر رہے ہیں نا, ان کے پیرنٹس نے بے روزگاری مفلسی سے تنگ آ کے ان کو ڈالا ہے. کس کا بچے کا دل کرتا ہے اپنے والدین کا جگر کا ٹکڑا جو ہے وہ اوزاروں میں جا کے لگا دے. اتنے خوبصورت بچے, اتنے معصوم بچے, یہی نہیں اور بھی بہت سارے بچے ایسے ہی ہیں جن کو دیکھ کے تکلیف ہوتی ہے, ان کا مستقبل رول رہا ہے سڑکوں پہ. خدا کے لیے اپنے پاکستان کے مستقبل کو بچا لیجئے, ان چائلڈ لیبرز پہ کام کریں. اب جو بھی حکمران آ کر جو ہے وہ بیٹھتے ہیں, خدا کے لیے ہوش کے ناخن لو. اللہ کو جا کے کیا جواب دیں گے ہم سب؟ ہمیں آگے جا کے جواب دینا ہے. ان کے لیے پالیسیز بنائیے, ان کے لیے مشورہ کیجئے. ہم جرنلسٹ آپ کے لیے جو ہے وہ حاضر ہیں, میں بحیثیت ماہر نفسیات حاضر ہوں. بتائیں آپ کے کیا کرنا ہے, ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن ان کا مستقبل جب بدلے گا تو یہ حصہ جو ہے وہ ہمارے حصے میں آئے گا اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کا ثواب ہمیں بھی دے گا اور شاید ہماری 7 نسلوں کو بھی دے گا. اسی کے ساتھ بہت شکریہ عاصم راجہ صاحب آپ کا. میرا خیال ہے آج کا پروگرام جو ہے وہ انتہائی انفارمیٹیو تھا اور اس میں ہم نے بہت ساری انفارمیشن بھی آپ کو پرووائڈ کی اور ساتھ ہی جو ہے کوشش یہ کی کہ ہم حکومت پاکستان سے یہ اپیل بھی کر سکیں کہ جو بھی حکومتیں اس وقت بیٹھی ہیں یا جو آنے والی ہیں, آ کر سب سے پہلے ملک کے مہمار یہ معصوم بچے جنہیں جبری مشقت پر, جنہیں چائلڈ لیبر کہا جاتا ہے, ان کو اس کام پہ لگایا گیا ہے, ان کے لیے کوئی اہتمام کریں, کوئی انتظام کریں, ان کے لیے کچھ آسانی پیدا کریں. اور اس کے لیے شاید یہ میرا پروگرام جو ہے وہ اگر ایک دفعہ اعلیٰ حکام دیکھ لیں تو ان کے لیے جو ہے وہ کافی آسانی ہو جائے گی کہ کرنا کیا ہے. میں ابھی بریک لوں گی, بریک کے فوری بعد واپس یہیں سے آپ کو جوائن کروں گی ایک اور اہم اور خاص موضوع کے ساتھ. میرے ساتھ رہیے گا.